भारत की आबी जारी है। दरियाए सतलुज की बौछे ठाठे बांट लगी, सैलाबी पानी से बस्तियां जेरे आ, फसलें पानी में बह गई। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान गुस्ताख मुताहरे, हेलीकॉप्टर से जिला बहावल नगर के मुतासरा इलाकों का जायजा लिया। मुतासरीन को दी जाने वाली सहूलियात देखी, असरान को रिलीफ के कामों की खुद निगरानी करने की हिदायत भी कर दी। मुतासर इलाकों में खुराक और बुनियादी सहूलियात की फराहमी का हुक्म। वजीर आला हेलीकॉप्टर से हाथ हिलाकर मुतासरीन की हिम्मत बंधाते रहे। दरियाए सतलुज में पानी के बहाव में मुसलसल इजाफा, डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर शुएब जदून के हुक्म पर जिले के 42 स्कूलों में आर्जी तौर पर तालीमी सरगर्मियां पोस्टल फ्लड रिलीफ कैंप लगाए। फ्री एजुकेशन मोहम्मद असलम का कहना है, दरियाई बैल्ट में वाकई स्कूल में मुमकिन सैलाब के पेश नजर तालीमी सरगर्मियां आर्जी तौर पर मुअस्सर की गई। स्कूल के रिकॉर्ड को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जाएगा। बहावलपुर में बस्ती मंगवानी और डेरा बखा के दरमियान जमीनी रास्ता मुनकत है, कश्ती सर्विस शुरू। उधर चिश्तिया के नवाही इलाके के करीब दरिया सतलुज पर बंद टूट गया, मुतादिद बस्तियां और दर्जनों एकड़ फसलें जेरिया, जबकि मुजफ्फरगढ़ के डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर इशादुल हक की हंगामी इजलास, अहलकारों को भरपूर किरदार अदा करने की हिदायत। मरीजों के लवाहकीन को अब दरबदर नहीं होना पड़ेगा, हुकूमत पंजाब का सूबे भर के तमाम अस्पतालों में पनाहगाहें कायम करने का फैसला। तमाम डिस्ट्रिक्ट और तहसील 57 अस्पतालों में पनाहगाहें कायम करने का नोटिफिकेशन जारी, सीओ हेल्थ को पनाहगाहें कायम करके रिपोर्ट करने की हिदायत। लवाहकीन ने फैसले को कुशायन करार दे दिया। बहुत अच्छा किया है हुकूमत का, ये बहुत शुक्र है, गरीबों के लिए काम कर रहे हैं माशाल्लाह, ये बहुत बेहतरीन काम हो रहा है, ये अच्छा इकदाम है, बहुत अच्छा इकदाम है। मुल्तान की सड़कों और गलियों में बेहंगम तारों का जाल, कहीं जमीन को छूटी तारे तो कहीं जमीन बोझ खोल के शहरियों के सरों पर खतरा मंडलाने रखा। मेडिसिन मार्केट और छजा बाजार समेत दीगर मार्केटों के दुकानदार भी परेशान, इंतजामिया की नाकिस कारकर्दगी पर नाला। ये पोल दीवारों के फाल, इस पोल के फाल देखें कितनी दंगी तारें खड़ी है, बच्चे हमारे गैर महफूज हैं। हाँ, यहाँ कोई इसका इंतजाम नहीं है, कोई वो नहीं है, लेडीज तंग है, घर वाले मोहल्ले वाले दूसरे चक्का लगा कर उधर से जाना पड़ता है। मुल्तान में LMQ रोड की तोसी का मनसूबा, दुकानदारों को दी गई डेडलाइन आज खत्म। MPA ने दुकानदारों को 5-5 रुपए दुकानों का हिस्सा गिराने का हुक्म दे दिया। दुकानदारों का कहना है महकमे की जान से ताहाल मुआवजा अदा नहीं किया गया। MBA के डायरेक्टर इंजीनियर नजीर शुक्ताई ने दुकानदारों को मुआवजा देने की यकीन दहानी कराई। ये हमारे साथ तावन करें और ये हमें खाली कर दे, जबकि मुआवजा भी अनकरीब इनको MBA पे करने जा रहा है। स्कूलों में तामीर होंगे नए क्लासरूम, जनूबी पंजाब के 12 लाख के स्कूलों के लिए डिपार्टमेंट फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट बरतानिया की जानिब से 1 अरब 35 करोड़ के फंड जारी। बहावलपुर के स्कूलों में क्लासरूम की तामीर के लिए 8 करोड़ 20 लाख रुपए के फंड रिलीज। बहावल नगर, राजनपुर, डीजी खान और मुजफ्फरगढ़ को भी फंड मिल गए। अब पुलिस की तफ्तीश का अंदाज बदलेगा, पंजाब भर में तफ्तीशी निजाम में मौजूद खामियां दूर करने के लिए ट्रेनिंग स्कूल के क्याम का फैसला। ट्रेनिंग स्कूलों के लिए कमरे मुख्तस किए जाएंगे, माहिर कानून तफ्तीशी अफसरों को रोजाना की बुनियाद पर लेक्चर देंगे। रवा माह के दौरान ट्रेनिंग स्कूल को ऑपरेशनल करके रिपोर्ट आज ही पंजाब को भिजवाई जाएगी। कोट मंडोरों में कोहे सुलेमान म्यूजिकल फेस्टिवल सज गया, फनकारों की परफॉर्मेंसेज ने माहौल को गर्मा दिया। मकामी अफराद की जान से जकावती रख पेश, तलवारें उठाकर भी डांस का मुजाहरा किया गया, शायकीन पुरजोश। कोट मंडोरों म्यूजिकल फेस्टिवल शहरों की तवज्जो का मरकज बन गया, बच्चों की तफरी के लिए जोकर डांस का अहतमाम। वजीर मुमलिकत बराए बहौलिया जरताज गुल, मशीर सेहत वजीर आला पंजाब हरीफ खान पताफी, कमिश्नर डेरा गाजी खान, मुदस्सिर रियाज मलिक, शिरपुर पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी, MPS सरदार अहमद अली दरेश की शिरकत, बॉर्डर बेटरी पुलिस, मकामी पुलिस समेत रेंजर्स सिक्योरिटी के लिए तैनात। मरीजों के लवाहकीन को अब दरबदर नहीं होना पड़ेगा, हुकूमत पंजाब का सूबे भर के तमाम अस्पतालों में पनाहगाहें कायम करने का फैसला। तमाम डिस्ट्रिक्ट और तहसील 57 अस्पतालों में पनाहगाहें कायम करने का नोटिफिकेशन जारी, सीओ हेल्थ को पनाहगाहें कायम करके रिपोर्ट करने की हिदायत। लवाहकीन ने फैसले को कुशायन करार दे दिया।
بہت اچھا کی ہے حکومت کا یہ بہت شکر ہے غریبوں کے لیے کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ یہ بہت بہترین کام ہو رہا ہے یہ اچھا اقدام ہے بہت اچھا اقدام ہے ملتان کی سڑکوں اور گلیوں میں بے ہنگم تاروں کا اثرات کہیں زمین کو چھوٹی تارے تو کہیں زمین بوس پول کے شہریوں کے سروں پر خطرہ منڈلانے رکھا میڈیسن مارکیٹ اور چھجا بازار سمیت دیگر مارکیٹوں کے دکاندار بھی پریشان انتظامیہ کی ناقص کارکردگی پر نالا یہ پول دیواروں کے فال اس پول کے فال دیکھیں کتنی ننگی تاریں کھڑی ہیں بچے ہمارے غیر محفوظ ہیں ہاں یہاں کوئی اس کا انتظام نہیں ہے کوئی وہ نہیں ہے لیڈیز تنگ ہیں گھر والے محلے والے دوسرے چکا لگا کے ادھر سے جانا پڑتا ہے ملتان میں ایل ایم کیو روڈ کی توسیع کا منصوبہ دکانداروں کو دی گئی ریڈ لائن آج ختم ایم پی اے نے دکانداروں کو پانچ پانچ روپے دکانوں کا حصہ گرانے کا حکم دے دیا دکانداروں کا کہنا ہے محکمے کی جانب سے تاحال معاوضہ ادا نہیں کیا گیا ایم بی اے کے ڈائریکٹر انجینئر نذیر شکتائی نے دکانداروں کو معاوضہ دینے کی یقین دہانی کرائی یہ ہمارے ساتھ تعاون کریں اور یہ ہمیں خالی کر دیں جبکہ معاوضہ بھی ان قریب ان کو ایم بی اے پے کرنے جا رہا ہے اسکولوں میں تعمیر ہوں گے نئے کلاس روم جنوبی پنجاب کے 12 لاکھ اسکولوں کے لیے ڈپارٹمنٹ فار انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ برطانیہ کی جانب سے 1 ارب 35 کروڑ کے فنڈ جاری بہاولپور کے اسکولوں میں کلاس روم کی تعمیر کے لیے 8 کروڑ 20 لاکھ سے زائد کے فنڈ ریلیز بہاول نگر راجن پور ڈی جی خان اور مظفر گڑھ کو بھی فنڈ مل گئے اب پولیس کی تفتیش کا انداز بدلے گا پنجاب بھر میں تفتیشی نظام میں موجود خامیاں دور کرنے کے لیے ٹریننگ اسکول کے قیام کا فیصلہ ٹریننگ اسکولوں کے لیے کمرے مختص کیے جائیں گے ماہر قانون تفتیشی افسروں کو روزانہ کی بنیاد پر لیکچر دیں گے رواں ماہ کے دوران ٹریننگ اسکول کو آپریشنل کر کے رپورٹ آئی جی پنجاب کو بھجوائی جائے گی پورٹ منورو میں کوہ سلیمان میوزیکل فیسٹیول سج گیا فنکاروں کی پرفارمنسز نے ماحول کو گرما دیا مقامی افراد کی جانب سے ثقافتی رقص پیش تلواریں اٹھا کر بھی ڈانس کا مظاہرہ کیا گیا شائقین پرجوش پوسٹ منڈورو میوزیکل فیسٹیول شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گیا بچوں کی تفریح کے لیے جوکر ڈانس کا اہتمام وزیر مملکت برائے ماحولیات زرتاج گل مشیر صحت وزیر اعلی پنجاب حریف خان پتافی کمشنر ڈیرا غازی خان مدرسے ریاض ملک شیر پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی ایم پی سردار احمد علی دریش کی شرکت بارڈر ویٹری پولیس مقامی پولیس سمیت رینجر سیکورٹی کے لیے تعینات اسکولز کے بچوں نے کمال کر دیا میرا پور جنگل میں 1 منٹ میں 15,000 پودے لگا کر ریکارڈ قائم کر دیا ریکارڈ بنایا ہے تو اب انعام بھی ملے گا جہانگیر ترین کا فیکس بچہ 1,000 روپے دینے کا اعلان کمشنر ملتان ڈیپٹی کمشنر لودرا اور ڈی ٹی او نے شرکت کی یہاں ایک پارک بنائیں گے اور اللہ نے زندگی دی تو یہاں انشاءاللہ ایک جانور بھی چھوڑیں گے تاکہ لودرا کے لوگ تفریح کرنے کے لیے آئیں تو جانوروں کو بھی دیکھ سکیں اور اس جنگل کا فائدہ بھی اٹھا سکیں میرا پور جنگل میں بنے گا سفاری پارک رہنما پی ٹی آئی جہانگیر ترین کا اعلان لودرا میں میڈیا سے گفتگو میں بولے 40 سال سے ویران میرا پور جنگل کو آباد کیا گیا میرا پور جنگل میں سفاری پارک شہریوں کو معیاری تفریح مہیا کرے گا قندیل بلوچ قتل کیس کی سماعت اب روزانہ کی بنیاد پر ہوگی ملزمان وسیم مفتی عبدالقبیر حق نواز عبدالباسط اور ظفر ماڈل کورٹ میں پیش 2 سرکاری گواہان انسپیکٹر لیاس سیدر سب انسپیکٹر نور اکبر پر جرح مکمل پارکنگ سٹینڈ والے تنگ کرتے ہیں سیکیورٹی کا مسئلہ ہے یا کینٹین پر غیر معیاری اشیاء ملتی ہیں اب خاموش نہ رہیں شیخ زید ہسپتال رحیم یار خان نے شکایت سیل قائم شہری شکایات کا اندراج کروا سکتے ہیں روہی کی خبر پر ایکشن واسطہ متحرک ذکریہ چاند ملتان کی گلی نمبر 35 میں گندگی کے انبار ختم کر دیے صفائی پر وکیلوں کا اظہار تشکر میونسپل کمیٹی شجاباد کی ناقص حکمت عملی ڈمپنگ سائٹ نہ ہونے کے باعث کچرا نہر کنارے پھینکا جانے لگا علاقہ تعفن زدہ مختلف بیماریاں اور فضائی آلودگی پھیلنے کا خدشہ شہری شدید پریشان
रहीम यार खान में जनूबी पंजाब पीपल्स पार्टी के सदर महबूब सैयद अहमद महमूद की एलाइड विंग, खातीन विंग, बुखला विंग, यूथ विंग और अकलियत विंग के अहदेदारान से मुलाकात। महबूब सैयद अहमद महमूद का कहना है, मसला कश्मीर को पीपल्स पार्टी का हर वर्कर हर फोरम पर उजागर करे। रहीम यार खान में वजीर आजम के मुआवने खसूसी ब्राय अकलियती अबूर डॉक्टर रवीश कुमार की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कश्मीरियों से इजारे यकजहती करते हुए भारतीय मजालिम की शरीर मजम्मत की। डॉक्टर रवीश का कहना था, कश्मीरियों को इबादात की अदायगी से रोकना इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी है। और मियावाली में सड़क किनारे पड़े लावारिस बच्चे को नई जिंदगी शनाख्त मिल गई। वजीर आजम के एहसास प्रोग्राम के तहत सरकारी इदारों की मुश्तरका काबिज से बच्चे को शेल्टर में ले लिया गया।